अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यू व्लॉग। हमारा व्लॉग जो है ये आप देख रहे होंगे। आज का जो व्लॉग है वो किला रोहतास के लिए है। तो हमने जो एक्सप्लोर किया किला रोहतास को, तो हम आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं और किस वजह से ये मशहूर। जी, तो ये है किला रोहतास की एंट्री। और ये जो इसकी दीवारें हैं, ये क्योंकि सूरज की रोशनी सामने से आ रही थी तो इस वजह से आपको क्लियर नज़र नहीं आ सका। तो आप ये किला रोहतास के इंटरेस्ट है और ये ओवरव्यू दे रहे हैं हम आपको किला रोहतास का। ये सुहेल गेट है और इसके बारे में भी जो है वो हम आपको बताते हैं कि ये सुहेल गेट जो है वो क्योंकि बेसिकली इसके 12 दरवाजे हैं तो हर गेट का एक नाम है। और इस तरफ जहाँ हम जो जा रहे हैं ये जो है वो है बड़ी बावली कहा जाता है इसे। तो इस तरफ हम लोग जा रहे हैं और ये कुआं है बहुत बड़ा सा। और कहा जाता है कि ये जो वहाँ हम शेरशाह सूरी के जो जानवर वगैरह थे जो इनके वहाँ जानवर फौज के लिए जो जानवर रखे जाते थे उनके लिए जो है ये बनाया गया था। और इसकी स्टेयर्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं और नीचे तक जाने में आपकी जो है ना वो एक दफ़ा से तबीयत बिल्कुल हरी हो जाती है और वापस चढ़ना तो उससे ज़्यादा मुश्किल है। ये नीचे हम लोग तय तक गए तो काफ़ी इसका जो है वो मिट्टी से भर चुका है, इतना ज़्यादा पानी नहीं है इसमें। लेकिन जो है ये डीप बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे सिर्फ जानवरों को और मज़दूरों को ही शायद पानी पीने की इजाज़त थी और यहाँ पे आके वो पीते थे। ये हम ऊपर से आपको सॉरी नीचे से ऊपर का व्यू दिखा रहे हैं। और ये जो है ये ओवरव्यू हम फिर से आपको दिखा रहे हैं कि किला रोहतास की ये दीवारें। और क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा जो है ना टूट चुका है और हुकूमत की तवज्जो नहीं है इस तरफ शायद, लेकिन ये बहुत खूबसूरत किला है और ये 400 किलोमीटर पे फैला हुआ है। कहा जाता है कि ये फोर्ट जो है ना वो 1541 में 1541 में बनाया गया था। एक कौम गुजरी है गखर जो बहुत जंगजू थे और मुगलों के जो है वो बहुत ज़्यादा वफादार थे। जी फोर्ट जब बना तो साथ साथ जंग भी जारी थी और जो है वो साथ साथ जो है वो आम, फोर्ट भी बन रहा था। ये जो है ये किला ये मानसिंह की हवेली कहा जाता है इसे। तो यहाँ पे जो तरफ में वो था वजीर था सबसे बड़ा उसका वो है हवेली थी ये। और ये ओवरव्यू है जहाँ तक आपको नज़र जा रही है, ये दीवारें जहाँ तक नज़र आ रही हैं, ये सारा किला रोहतास का जो है वो एरिया है। ये इसके जो अंदर का व्यू है जो हवेली के टाइप की वो है उसके अंदर का व्यू दिखाया था आपको। और ये जो है ये कहा जाता है वैसे कि ये रानी का महल है, लेकिन जो और वहाँ पूछा जाए तो ये अलग अलग जो है वो कहानियाँ आप सुनने को मिलती हैं इसमें। और ये साथ साथ ये जो है ये लंगर खाना था और यहाँ पे जो है वो मस्जिद भी है, इसका भी ओवरव्यू भी देते हैं आपको और अंदर जाके भी इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे कि ये कैसी है। और ये जहाँ तक खत्ते निगाह है हमारी तो वहाँ तक जो है वो ये किला फैला हुआ है, तकरीबन बताया है 4 किलोमीटर पे ये फैला हुआ है और इसके 12 गेट हैं। ये शेरशाह सूरी की मस्जिद जो मैंने आपको बताया था अभी, और लंगर खाना भी है यहाँ पे। और ये एक और शाही बावली के नाम से जो है ना ये वो है जहाँ पे वजीरों के तो नहीं कह सकते लेकिन शाही ख़ानदान का जो है वो रहना और पानी का उनका जो सोर्स था ये वो था। लेकिन यहाँ पे आना इनका जो है ना बहुत मुश्किल है, यहाँ का रास्ता जो है वो बहुत ख़राब हो चुका है। तो ये जो है आप नीचे देख रहे हैं कि ये तो बिल्कुल सूख चुका है। यहाँ पे एक दरवाज़ा है जहाँ से आप एंट्री लेते हैं और जैसे जैसे आप अंदर जाते जाते हैं वहाँ पे जो है वो रूम्स बने हुए हैं। हर जगह पे अलग अलग जो है वो एक क्या कह सकते हैं कि दो चार पाइयाँ या एक बेड टाइप की चीज़ आप डाल के वहाँ पे लेट सकते हो। तो ये रूम्स बने हुए थे वहाँ पे महल के जो अब नीचे जैसे जैसे जाते जा रहे थे पानी और ज़मीन की जो ठंडक है वो महसूस हो रही थी। तो शाही लोग जो हैं वो अपने क्योंकि उस वक्त एसी और बिजली का तो कोई कॉन्सेप्ट था नहीं, तो ये इस तरह से बनाया जाता था महल के आपकी जो है वो ठंडक रहे।
تو جیسے جیسے نیچے جا رہے تھے تو ٹھنڈک کافی محسوس ہو رہی تھی۔ یہ مسجد کا اوور ویو دے رہے ہیں آپ کو۔ یہ جو ہے مسجد ہے اور ماشاءاللہ بہت پیاری مسجد بنی ہوئی ہے، اور بہت جو ہے وہ ہر وقت صاف نیٹ کلین ابھی تک جو ہے وہ مطلب اس کی کیئر کی جا رہی ہے، اور بہت اچھی کیئر کی جا رہی ہے۔ اور یہ جو ہے وہ اس کا انر سائڈ ہے، جہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ امام صاحب کی رہائش یا اس طرح کے کوئی بھی جو مسجد کی حفاظت کرتے ہیں وہ ان کی رہائش ہو سکتی ہے اس میں۔ اور یہ باہر صحن کا حصہ اور یہ قلعہ جو ہے یہ بہت خوبصورتی کا جو ہے وہ حامل ہے۔ اور یہ اوور ویو جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بیک سائڈ جو ہے وہ قلعے کی باہر کی سائڈ جو ہے یہ وہ ہے۔ اور یہ قلعہ جو ہے شیر شاہ سوری نے بنوایا تھا مغلوں کے دور میں، اور جو ہے وہ خوبصورتی کے لیے اور اس کے لیے بھی یہ بہت جانا جاتا ہے، اور ایشیا میں جو ہے وہ یہ نمبر 1 پہ آتا ہے کہ اس کی خوبصورتی اور اس کی جو کہنا چاہیے کہ اس کی جو لمبائی چوڑائی ہے وہ اس کی وجہ سے جو ہے یہ قلعہ ایشیا میں نمبر 1 پہ آتا ہے۔ اور شیر شاہ سوری کا نام جو ہے وہ اصلی جو ہے وہ تھا فرید خان تھا، اور یہ افغانستان سے تعلق رکھتا تھا۔ جب یہ اپنے آقا کے ساتھ اس دور میں گیا شکار کے لیے، تو وہاں پہ جو ہے وہ شیر نے حملہ کر دیا ان کے آقا پر، تو شیر شاہ سوری نے جو ہے وہ پھرتی سے تلوار نکالی اور شیر کو جو ہے وہ قتل کر دیا۔ تو کے بعد جو ہے وہ بادشاہ نے کہا کہ آج کے بعد جو ہے اس کو فرید کے نام سے نہیں شیر شاہ کے نام سے پکارا جائے گا، تو اس طرح سے پھر شیر شاہ سوری کا نام جو ہے وہ پڑ گیا شیر شاہ۔ اور جو ہے جب یہ قلعہ بنا اور شیر شاہ سوری یہاں پہ آیا تو اس کی کچھ گھنٹوں کی جو ہے وہ یہاں پہ مطلب اسٹے تھا، وہ رہا نہیں یہاں پہ۔ یہ جو ہے اس کے بعد اس کے بیٹے نے جو ہے وہ یہاں پہ رہائش اختیار کی، اور اس کے بیٹے نے اس پہ قبضہ کیا۔ اس سے پہلے ہمایوں نے کیا شیر شاہ سوری کے بعد۔ اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک بزرگ ہیں جن کی قبر ہے یہاں پہ۔ یہ کہا جاتا ہے یہ جب دروازہ بن رہا تھا، جب یہ حصہ بن رہا تھا انر فورٹ کا، تو یہ بزرگ جو ہے وہ اپنی اجرت نہیں لیتے تھے اور مظلوموں کو جو ہے وہ پانی فری میں پلاتے تھے، اور پھر اس دروازے کا نام جو ہے وہ انہی پہ کے نام پہ رکھا گیا۔ اور اندر جو ہے یہ ہم لوگ لے کے جائیں گے، وہاں سے جو ہے وہ شاہی لوگوں کا آنا جانا تھا، اور وہاں پہ جو ہے وہ ہم لوگ مطلب الاؤڈ نہیں تھے، تو وہ جو ہے وہ سارا ایریا جو ہے وہ شاہی لوگوں کے لیے تھا۔ اندر سے دربان جو ہے وہ کھڑے ہوتے تھے، اور دربانس کے بھی کھڑے ہونے کے لیے مخصوص جگہ بنائی گئی تھی، اور جو ہے وہ مطلب ہا کر آواز لگاتے تھے، دربان جو ہے وہ آواز لگاتے تھے جیسے بادشاہ سلامت تشریف لا رہے ہیں۔ اور یہ دروازہ جو ہے یہ دوبارہ ریپیئر کروایا گیا ہے، کیونکہ پہلے جو ہے یہ جب ہمایوں نے اس پہ قبضہ کیا تھا تو یہ اس نے ڈیمولش کر دیا تھا، تو اس کے بعد جو ہے یہ بنوایا گیا، اور اس کے بعد جو ہے پرویز مشرف کے دور میں جو ہے اس کی دوبارہ کیا کہنا چاہیے کہ سرمنی ہوئی اور اس کو دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ اور یہ جو دیکھ رہے ہیں آپ، یہ جو ہے وہ ہمایوں کے جب جج بیٹھتے تھے تو یہ وہاں کی مطلب وہ تھی جگہ تھی جہاں سے وہ بیٹھ کے فیصلے سناتے تھے، اور وہاں پہ کوئی بجلی کا تو نظام تھا نہیں، نیچے جو ہے وہ میں نے آپ کو میدان دکھایا، وہاں پہ بیٹھ کے جو ہے وہاں پہ فیصلہ سنا جاتا تھا، لوگ بیٹھتے تھے وہاں پہ۔ اور آواز کا کانسیپٹ یہ تھا کہ نیچے جو ہاکر ہوتے تھے جو دوبارہ آواز لگاتے تھے، اور وہ پھر جو ہے وہ آواز لگایا کرتے تھے اور وہ فیصلہ سناتے تھے۔ یہ جو ہے راستے، یہ خفیہ راستے ہیں جہاں سے جو ہے وہ وزیر اور مشیر آیا جایا کرتے تھے۔ یہ فورٹ جو ہے یہ چونا مٹی اور دال ماش کے پانی سے، اور اس ٹائم پہ ایک مسالہ ہوتا تھا بدر، یہ اس سے بن کے ملا کے بنایا گیا تھا، اور یہ 500 سال ہو چکے ہیں اسے بنے ہوئے، اور تب بھی یہ خوبصورت ہے۔ چلیے جی، اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔